अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुछ अहम तरीन ख़बरें आपसे शेयर करते हैं। काफ़ी दिनों के बाद आपसे बात हो रही है। तो पहली ख़बर है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रऊफ़ हसन और अलीमा ख़ान को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी है। दोनों का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट यानी PCL में था और वहां से निकालने का हुक्म दिया गया है। समाअत जस्टिस खादिम हुसैन ने की। इन दोनों को बैरून मुल्क जाने के लिए ट्रायल कोर्ट से रुजू करने का हुक्म दिया गया है। अगली खबर आपसे शेयर करते हैं कि अलीमा खान ने कहा है कि जिस दिन हम सब ने मिलकर फैसला कर लिया कि हमने इमरान खान को बाहर निकालना है और इमरान खान के लिए हम सब इकट्ठे होकर निकले तो इमरान खान रिहा हो जाएंगे। लतीफ़ खोसा साहब ने कहा है कि इमरान खान बड़ी ईद घर में हर सूरत गुजारेंगे वरना ये हुकूमत घर चली जाएगी। राफेल बनाने वाली कंपनी के शेयर्स मुसलसल गिर रहे हैं और आज भी उनके शेयर्स 5.6% की कमी देखने में आई है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी के बाद भी राफेल बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी डिसॉल्ट एविएशन के शेयर्स की कदर में मुसलसल कमी वाक़ई हो रही है और इंडिया ने किसी को भी नहीं छोड़ा। एक तरफ तो इसराइल को बदनाम किया गया, इसराइल की जग हसाई हुई, इसराइल को शर्मसार किया गया क्योंकि ड्रोन्स और कुछ असलहा भारत इसराइल से लेता है। इसी तरह से अमेरिका को भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा और फ्रांस को भी। खुद इंडिया को तो शर्मिंदगी का एहसास होना ही नहीं है। अब फ्रांसीसी कंपनी पछता रही है कि हमने इंडिया को जो राफेल दिए हैं इस मुआहदे के ऊपर वो नज़रसानी करने का भी सोच रहे हैं क्योंकि उनका कहना है कि हमारा राफेल आज तक नहीं गिरा और ये सब जो हुआ है ये इंडियन पायलट्स की कमी की वजह से ऐसा हुआ है। सहाफ़ी फ़हीम अख्तर मलिक कहते हैं कि अभी जंगबंदी के बाद हालात नॉर्मल हुए ही नहीं कि टाउट्स मुल्की यकजहती को सबूताज करने के लिए हमला आवर हो गए। अब भी अगर हमारे इदारे नहीं समझे तो फिर अल्लाह ही हाफिज। स्टेट बैंक ने बड़ी ख़तरनाक इतला दी है। स्टेट बैंक ने कहा है कि हुकूमत ने मार्च 2025 में 652 अरब रुपए कर्ज लिया। मार्च 2025 तक हुकूमत का मजमूई कर्ज 73,688 अरब रुपए हो गया है। वाज़ेह रहे कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हटाया गया तो उस वक्त तकरीबन 42,500 अरब रुपए का कर्ज था। तकरीबन अगर आप ज़्यादा भी कर लें तो 43,000 अरब का था और इस हुकूमत ने जो ये 3 साल में आई है इसने तकरीबन 20,000 अरब से ज़्यादा कर्ज ले लिया है। अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारती जंग बंदी में 90 रोज़ की आर्जी सुलह हो गई है और टैरिफ में 115% कमी पर इत्तफाक हुआ है। आलमी मंडियों में तेज़ी आ गई है। मोदी ने उधर तकरीर की और अपनी कौम से खिताब किया। उसमें मोदी ने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी पर हम अपनी आवाम को उन्होंने कहा कि मामू बनाने के लिए उन्होंने बड़े तरीके अख्तियार किए हैं और वो मामू बनाने की कोशिश किए जा रहे हैं और उन्होंने गीदड़ भभकियाँ भी सुनाई हैं। मोदी की जमात बीजेपी का 10 रोज़ा तिरंगा यात्रा मुहिम शुरू करने का ऐलान। हर भारतीय शहरी तक रसाई हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबियों के बारे में भारतीय आवाम को बताया जाएगा। दूसरी तरफ देखिए कि भारतीय जारहियत के ख़िलाफ़ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी। लाहौर में
پاکستان زندہ باد ریلی نکالنے پر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تھانہ نصیر آباد میں FIR نمبر 787/2025 درج کر لی گئی ہے، جس میں تعزیرات پاکستان کی دفعات 290 اور 291 لگائی گئی ہیں، اور ان کا مطلب ہے پبلک نیوسنس، یعنی کہ عوام کے سامنے شور شرابہ کرنے کی یہ دفعات ڈالی گئی ہیں۔ اب آپ دیکھ لیجئے کہ کوئی اور جماعت اگر کچھ بھی کرے، پاکستان زندہ باد ریلی تھی تو یہ سب سے زیادہ محب وطن جماعت تحریک انصاف ہے، تو اس کے ساتھ اب بھی یہ رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، جبکہ جو یہ جنگ تھی اس میں جو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا نے جو کردار ادا کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ ہارون رشید صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف سگے بھائیوں کی طرح مودی کی عزت کرتے ہیں، اتنے وہ اپنے بھائی اور اولاد کی نہیں سنتے جتنی وہ مودی کی سنتے ہیں، ایسا ہارون رشید صاحب کا کہنا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک لفظ مودی کے خلاف نہیں کہا، یہ لوگ قوم کی رہنمائی کریں گے۔ ادھر مودی نے کہا کہ انڈیا نے پاکستان کے سینے پر وار کیا، انڈیا کوئی بھی ایٹمی بلیک میل نہیں سہے گا، دہشت گردی کی سرپرستی سرکار اور آقاؤں کو الگ نہیں دیکھیں گے، تجارت اور دہشت گردی ایک ساتھ نہیں ہو سکتے، پانی اور خون ایک ساتھ نہیں بہہ سکتا، اگر بات ہوگی تو دہشت گردی اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر پر ہوگی۔ مودی کی ہٹ دھرمی برقرار۔ مودی شاید ایسی ڈھیٹ شخصیت ہے، ایسی ڈھیٹ چیز ہے کہ جو اب بھی سیدھا نہیں ہوا۔ وہ کہا جاتا ہے نا کہ رسی جل گئی مگر بل نہیں گیا، اب اس کے بل ابھی تک ہیں، لگتا ہے کہ پاکستان کو اس کے بل بھی بہت جلد نکالنے پڑیں گے۔ حبیب اکرم کہتے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں یاسمین راشد صاحبہ انشاءاللہ جیل سے باہر ہوں گی۔ ادھر بھارتی فضائیہ میں سکھ برادری کی وفاداری پر شکوک کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ 300 فوجیوں کو کورٹ مارشل کا امکان موجود ہے۔ سکھوں کے رہنما پنو نے یہ کہا ہے، جو کہ سکھوں کے لیے علیحدہ ملک کی تحریک چلا رہے ہیں اور کینیڈا میں ہوتے ہیں، تو ان کا کہنا تھا کہ ہندوستانی کبھی بھی سکھوں پر اعتماد نہیں کریں گے، چاہے سکھ ان کے لیے کچھ بھی کر لیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آپ نے پاکستان کا ساتھ دینا ہے، جنگ ابھی جاری ہے اور آپ نے کسی صورت بھی پاکستان سے جنگ نہیں کرنی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر سکھ کے ایئر چیف کو یا باقی سکھ فوجیوں کو ہٹایا جاتا ہے نوکریوں سے، تو انہوں نے کہا کہ جتنی تنخواہ انہیں وہاں ملتی ہے اتنی تنخواہ ہم انہیں دیں گے، وہ پاکستان کے خلاف جنگ نہ کریں۔ یہ تو تھی اب تک کی اپڈیٹس، اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔